बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में। आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश होकर होंगे। नाज़रीन कराम, इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ से आपको आगाह करूँ कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार तो किया गया और अब जो है वो कैंट कचहरी लाहौर भी पहुंचा दिया गया है, जहां पे राहदारी रिमांड के हवाले से बातचीत की जाएगी। उसके बाद इस्लामाबाद पहुंचाया जाएगा। वफाक के अंडर कंट्रोल इलाके में बाकायदा तौर पर फवाद चौधरी को जो है वो एक मामले में फंसाया जा रहा है। यह इलेक्शन कमीशन की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई और उस दरख्वास्त के बाद वफाक ने जो है पंजाब पुलिस से हिरासत का मुतालबा किया और उनको रात गए हिरासत में ले लिया। मगर जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो आपके लिए ये है कि इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से पीटीआई के सोशल मीडिया हैंडल के ऊपर बाकायदा एक न्यूज़ सर्कुलेट हुई, जिसके बाद कारकुनान ने जमान पार्क का रुख किया। और इस वक्त की गैर मुसद्दिका इतलात ये हैं कि पुलिस की भारी नफरी किसी भी वक्त कूच कर सकती है और जमान पार्क में इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए अपने तमाम तर वसाइल को बरूए कार लेकर आएगी। अब मामला यह है कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाता है तो फिर उसके हवाले से फवाद चौधरी ने पहले ही बयान दिया था कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोई भी खबर आई या फिर कोई भी इस तरीके की हरकत की गई तो पूरे मुल्क में लॉकडाउन कर दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से बाकायदा तौर पर फवाद चौधरी के लिए दरख्वास्त दी गई, हिरासत में लिया गया और राहदारी रिमांड का मामला अब तक चलता आ रहा है और अब उनको इस्लामाबाद ले जाया जाएगा। और इसके साथ साथ सिर्फ ये सिलसिला यहीं नहीं रुकेगा, ये सिलसिला आगे बढ़ेगा और उसके बाद मुतादिद पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी की बात बनेगी। ये बोखलाहट पीडीएम की क्यों है, इसकी असल वजह आपके साथ शेयर करेंगे और देखेंगे कि इमरान खान की गिरफ्तारी हो या पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी इस वक्त क्यों मकसूद है, क्यों उनके लिए इतनी ज़रूरी है, क्योंकि उनका बयानिया नहीं आ पा रहा। ये खबर जब जैसे ही ये मार्केट में निकली है, डॉलर ने अपनी रफ्तार ऊपर की जानिब दोबारा गामजन कर दी है, क्योंकि मुल्क में जारी इंतशार की कैफियत में ये एक और ख़बर का आना किसी धमाके से कम नहीं है। ये एक बम की हैसियत रखता है क्योंकि आवाम के लिए, क्योंकि आवाम को अभी भी इस वक्त ये उम्मीद है कि इमरान खान जो है इलेक्शन के ज़रिए जीत कर दोबारा इक़्तिदार में आएंगे और इस महंगाई को कम करेंगे। दूसरी जानिब पीडीएम का मौक़िफ़ ये है कि नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के बाद जो है मुल्क के हालात सही हो जाएंगे। इससे कबल उनका जो स्टांस था वो ये था कि नवाज़ शरीफ की वतन वापसी से पहले डार साहब जो है हुकूमत का हिस्सा बनेंगे तो डॉलर जो है वो 200 से नीचे तजावुज़ करेगा। मगर हमने देखा कि डार आए, डॉलर ऊपर गया, डार से डरे नहीं और जो उनके इक़दाम थे उसने तो और ज़्यादा डॉलर को जो है वो ऊपर की जानिब गामजन कर दिया, क्योंकि मिफ्ता इस्माइल ने जो स्ट्रेटजीज़ अपनाई थी उसके बाद डार साहब ने उसके ऊपर पानी फेर दिया और फिर आपस में ही लड़ना शुरू हो गए। इसके साथ साथ पीडीएम के सबसे बड़ी जमात पीएमएलएन के अपने ही रहनुमाओं में जो फड्डे चले हैं, साथ साथ उनकी अपनी ख़ानदानी रंजिशें जो हैं वो उभर कर सामने आना शुरू हुई हैं। लोग ये सवाल करते नज़र आ रहे हैं कि क्या सुलेमान शहबाज जब पाकिस्तान वापस आए उनके ऊपर मुकदमे थे तो क्या उनको गिरफ़्तार करके लाया गया, एयरपोर्ट से उनको हथकड़ी डाली गई, तो फवाद चौधरी को किस तरीके से डाले में बिठाकर जो है वो लेके जाया गया और सीटीडी में बाकायदा उनको हिरासत में रखा गया। हम्माद अज़हर के मुताबिक उनको जो है सीटीडी में रखा गया और साथ साथ उनको मिलने भी नहीं दिया जा रहा। अब इस वक्त की ताज़ा सूरत हाल ये है कि फवाद चौधरी का राहदारी रिमांड जो है मुकम्मल होने के लिए जो है अदालत की नज़र है और इसके बाद अब वो इस्लामाबाद पहुँचेंगे। थाना कोसार में जो एप्लीकेशन दी गई है सुल्तान सिकंदर राजा का, जो इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन हैं, कर्ता धर्ता हैं, उनको डराने और धमकाने के हवाले से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया और दरख्वास्त दी गई और फ़ौरन ही इसको काम में ले लिया गया, मतलब उनको हिरासत में ले लिया गया। इस तरह की मुतादिद FIRs तो पीडीएम के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ भी है मगर उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की गई। अब मामला ये है कि इस वक्त लंदन से हिदायत जो जारी की गई थी लाहौर में, अब उसके ऊपर अमली जामा पहनाया जा रहा है और उन चेहरों को गिरफ़्तार किया जा रहा है जिन चेहरों से इनको ये डर है कि वो इमरान खान के लिए आवाज़ें उठाएंगे। शहबाज गिल को आपने देखा कि किस तरीके से उनकी आवाज़ को दबाया गया, इसी तरीके से मुतअद्दिद पीटीआई रहनुमाओं को फ़ोन कॉल्स की गई और उनको डराया धमकाया गया, जिसके बाद वो मीडिया की जीनत बनने से रह गए। इसी वक्त अगर आप देखें मुराद सईद कहाँ पर हैं, उनको क्यों जो है वो बैकडोर चैनल्स के ऊपर जो है वो काम पे लगाया गया। इसी तरीके से बहुत सारे और रहनुमा हैं जिनका आपको अंदाज़ा होगा। पीटीआई के साथ जो है सिंध के इलेक्शन में भी क्या कार्रवाई की गई ये आप सबके सामने। इस वक्त पीडीएम का असल मौक़िफ़ क्या है और कल जो बड़े ऐलानात हुए थे जिसके हवाले से हम आपको बात कर रहे हैं वो क्या थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने आवाम की उमंगों पे पूरा उतरने के लिए उन्होंने कर्ज़े का ऐलान किया और कहा कि आप जो है बिला सूद कर्ज़ा ले सकते हैं और 1 लाख लैपटॉप की तकसीम के हवाले से भी बातचीत की। खैर इस बयान ने जो है वो उल्टा ही असर किया, क्योंकि मईशत इस वक्त जिस मुश्किलात का शिकार है, बिजनेसेस के हवाले से जो है वो कंटेनर्स पोर्ट्स पे खड़े हैं और डॉलर की क्लियरेंस की वजह से जो है वो रुके हुए हैं, चाहे वो सब्जियों का हो, दालों का हो या फिर रॉ मटेरियल का हो, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का हो, टेक्सटाइल सेक्टर का हो या फिर किसी भी मैकेनिज़्म का हो। और दूसरी
خبر جو گردش کرتی نظر آ رہی ہے اس وقت کے ایس بی پی گورنر کو بھی آ کے یہ بات کرنی چاہیے کہ ڈالر اکاؤنٹس کے منجمد ہونے کی خبروں میں صداقت ہے یا نہیں، کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر جس طریقے سے خبریں چل رہی ہیں کہ ڈالر اکاؤنٹس آپ کے منجمد کر دیے جائیں گے، جس کے بعد جو ہے وہ عوام نے بینکوں سے پیسہ نکالنا شروع کر دیا، جو کہ ایک بہت ہی الارمنگ سچویشن ہے۔ اس وقت ملکی معیشت انتشار کا شکار ہے۔ ایس بی پی گورنر کو آ کے ان اصولوں پہ ان پوائنٹس کے اوپر بات کر کے کلیئر کرنا چاہیے کہ پاکستان کی معیشت اس وقت اپوزیشن اور حکومت کے درمیان چلنے والی چپکلشوں کا بالکل بھی متعامل نہیں ہو سکتا، اور اپنے پوائنٹس کو کلیئر کرنا چاہیے۔ سیاست سے بالاتر ہو کے ملک کی مفاد کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اس وقت کہاں آ رہا ہے، اور اداروں کو بھی یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس وقت جس طریقے کے معاملات چل رہے ہیں، اس وقت کیا معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کیا جائے، یا پھر ایف آئی آرز کٹوا کر، گرفتاریاں کروا کر جو ہے وہ ملکی معیشت میں ایک اور بگاڑ کا سامان پیدا کیا جائے، کیونکہ یہ بڑا ہی الارمنگ سچویشن ہے۔ عمران خان کو گرفتار کرنے کے حوالے سے جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، کیونکہ پہلے ہی پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ہینڈل نے منگل اور بدھ کی درمیانی رات کا حوالہ دیا، اور زمان پارک جہاں پر بارش بھی ہو رہی ہے مگر لوگ کارکنان ڈیرے ڈال کے بیٹھے ہیں، عمران خان کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہیں۔ اب اگر عمران خان کی حفاظت کے لیے ایک پولیس کی گاڑی بھی اگر زمان پارک کے باہر رکتی ہے تو ملک کا بھٹا بیٹھنے کا خدشہ ہے۔ ملک کا بھٹا ایک دن بیٹھے، ایک گھنٹہ بیٹھے، ملک کے لیے مشکل ہے، عوام کے لیے مشکل ہے۔ خدارا ان چیزوں کو دیکھ کر، سوچ سمجھ کر حل کریں، کیونکہ یہ معاملات آپ کے لیے خرابی کا باعث بن سکتے ہیں، چاہے حکومت میں رہنے والے لوگ ہوں یا حکومت سے باہر والے لوگ ہوں۔ ان کو بیٹھ کر مذاکرات کرنے پڑیں گے، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ عمران خان کو گرفتاری کی خبریں جو ہیں وہ جنگل میں آگ کی طرح پھیل جاتی ہیں، اور یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ عمران خان کا بیانیہ ہر بچے کے دماغ میں بسا ہوا ہے۔ اس وقت کی پی ڈی ایم چاہے وہ 1 لاکھ لیپ ٹاپ دے یا 1 لاکھ روپے کیش دے، وہ اپنا موقف لوگوں کے دلوں میں اور دماغوں میں نہیں بٹھا سکتے۔ باقاعدہ اگر ووٹ بھی دے کر، اگر ووٹ کے لیے بھی 1 لاکھ روپے دیں تو شاید لوگ پیسے تو لے لیں مگر ووٹ نہ دیں، کیونکہ جس طریقے کا بیانیہ یا جس طریقے کے حالات اب سے 1 سال پہلے ترتیب دیے گئے، مرتب کیے گئے، اب اس کا جو امپیکٹ آ رہا ہے وہ اب آپ کسی کو بھی گردانے، چاہے آپ سابقہ حکومت کے عمران خان صاحب کو گردانے، کیونکہ ان کے دور میں تو یہ مہنگائی نہیں تھی، ان کے دور میں تو یہ معاملات نہیں تھے، ان کے دور میں تو ڈالر جو ہے وہ 170 روپے سے اوپر تجاوز نہیں کیا تھا، ان کے دور میں تو مہنگائی کا یہ ریشو نہیں تھا۔ تو یہ معاملہ سیدھا سیدھا پی ڈی ایم کے گلے میں پڑ رہا ہے، اور پی ڈی ایم کیا، شہباز شریف صاحب جو کہ وزیر اعظم میں پاکستان ہے، ان کے گلے پہ پڑ رہا ہے۔ خدارا اسٹریٹجیز وہ بنائے جو عوام کے لیے سہولت کا باعث بنے، نہ کہ ان کے لیے مصیبت کا باعث بنے۔ آئی ایم ایف کے پلان میں جانے میں اگر دیر کریں گے تو ملک اور زیادہ مشکلات کا شکار ہوگا، کیونکہ پہلے ہی اتنا قرضے میں ڈوبا ہوا ہے۔ اگر اور قرضہ نہیں لیا تو جو چل رہا ہے وہ بھی نہیں چل پائے گا۔ اس وقت جو سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ اس وقت آئی ایم ایف کے پروگرام میں کون جائے گا۔ اگر الیکشن کا اعلان کر دیا گیا اور آئی ایم ایف میں نہیں گیا گیا تو جو بھی حکومت آئے گی اس کے لیے مشکلات کا شکار ہے، اور سب سے پہلے ان کو آئی ایم ایف کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑے گا۔ اس کے حوالے سے ان کو سخت فیصلے لینے پڑیں گے۔ اس وقت اگر پیٹرول کے اوپر لیوی اور منی بجٹ کی جو خبر تھی وہ بھی عوام میں بم کی طرح گر رہی ہے، کیونکہ عوام کو جس طریقے کا لالی پاپ دیا جا رہا ہے وہ خطرناک صورتحال اختیار کر سکتا ہے۔ گیس کی قیمتوں میں اضافہ، پیٹرول کی لیوی میں اضافہ، اور ساتھ ساتھ جو نان فائلرز ہیں ان کے لیے باقاعدہ طور پر ٹیکس لگے گا ان کی ٹرانزیکشنز کے اوپر۔ 45 ارب روپے کمانے کا معاملہ ہے۔ آئی ایم ایف کی شرائط کو پورا کرنا ان کے لیے ضروری ہے، اگر تو وہ پورا نہیں کرتے تو ملک ایک بار پھر ڈیفالٹ کا خطرہ کر جائے گا، اور اس وقت ملک کو آئی ایم ایف کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ آئی ایم ایف جہاں پہ بھی آتا ہے، جس ملک میں بھی آتا ہے، وہ سلو پوائزن ہے۔ ملک کی معیشت کھا جاتا ہے، ملک کی عوام کھا جاتا ہے، ان کا بھروسہ کھا جاتا ہے، ان کے سیاستدان کھا جاتا ہے۔ پوری قوم کو اس وقت جو ہے وہ ایک زبان ہو کر اپنے ملک کو نکالنے کے لیے کاوشیں کرنی پڑیں گی۔ اوورسیز پاکستانیوں سے التماس ہے کہ ریمیٹنسز جتنی زیادہ سے زیادہ ہوں وہ بھیجیں اپنے ملک کے لیے، اپنی عوام کے لیے اور اس کے بہتر مستقبل کے لیے۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز، کمنٹ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ میسج یہی ہے کہ ملک بچانے کے اوپر فوکس کریں، خدارا اداروں کو آپس میں نہ لڑوائیں، اور ادارے بھی وہ کام کریں جس سے عوام میں ان کی محبت زندہ رہے، نہ کہ ختم ہو، نہ ہی معدوم پڑے۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز۔ شکریہ۔